इंतहाई काबिल एहतराम मीडिया के दोस्तों और यहाँ पर मौजूद MQM पाकिस्तान की मरकज़ी के अरकान और तंजीमी शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले MQM के ज़िम्मेदार साथियों, MQM के मुंतखब अरकान कौमी व सूबाई असम्बली और मेरे सोसाइटी टाउन से ताल्लुक़ रखने वाले MQM पाकिस्तान के कारकुनान और अहलियान इलाका, अस्सलामु अलैकुम। मैं सबसे पहले तो मीडिया के सहाफ़ी हज़रात और फोटोग्राफर, कैमरामैन दोस्त का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो आज की इस अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जो कि हम हिल पार्क, जो कि एक तफरीगाह है, एक पार्क है और PECHS सोसाइटी के वस्त में है, आज उससे मुल्हक़ा हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आप सब लोग तशरीफ़ लाए, आपका बेइंतहा शुक्रिया। अच्छा, अब यहाँ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखने का मकसद ये है कि सबसे पहले तो आपको ये अंदिया दिया जाए आपके ज़रिए से कराची के शहरियों को ख़ास तौर पर, कि कराची के बेटों ने और MQM पाकिस्तान के ज़िम्मेदारों ने ये फ़ैसला किया है कि शहर कराची को अब हम उन लोगों के रहम व करम पर नहीं छोड़ेंगे जो इसको नोच रहे हैं, जो इसको लहू लहान कर रहे हैं, और हर सूबाई हुकूमत, उसके वडेरों, वज़ीर आला उसमें शामिल हैं, और फिर मेयर कराची जिस तरह बेहिसी और हट धर्मी और ढिठाई का मुजाहरा हो रहा है, और इस शहर को आहिस्ता आहिस्ता, बल्कि अब तो बहुत तेज़ी के साथ लैंड ग्रैबर्स या जो ज़मीन पर कब्ज़ा करने वाले हैं, जो माफिया है, उनके हवाले किया जा रहा है। तो ये MQM पाकिस्तान ने आज ये अहद किया है कि हम 1 साल से तो ख़त किताबत कर रहे थे, वज़ीर आज़म पाकिस्तान को भी लिख रहे थे कि भाई गुंजान आबादियों में, पॉश इलाकों में, सोसाइटी जैसे पॉश इलाकों में, और फिर जो कराची के मज़ाफ़ात हैं, रिमोट इलाके हैं, वहाँ पर भी मतलब डकैतियाँ हो रही हैं, ज़मीनों की बंदरबांट है, और इस तरह वहाँ पर एनक्रोचमेंट और ज़मीनों पर कब्ज़े हो रहे हैं कि मैं समझता हूँ कि उसके साथ साथ दीगर जराइम भी वहाँ बड़ी आसानी के साथ परवरिश पा रहे हैं, और ये कराची बहुत तेज़ी से कब्ज़ा माफिया और जराइम पेशा अफराद की आमाजगाह बनता जा रहा है। अब 1 साल से तो हम ख़त किताबत कर रहे थे, अब हमने बाकायदा जहाँ जहाँ कब्ज़े हो रहे हैं, जहाँ जहाँ मुख्तलिफ सरकारी इदारे आवाम की अमानत में ख़यानत कर रहे हैं, जहाँ वो सरकारी ज़मीनों की बंदरबांट कर रहे हैं या उस पर कब्ज़ा हो, तो उन्हें बेनकाब करना है। जिनको ये ज़मीनें दी जा रही हैं, उनमें कितने प्रोफेशनल लैंड ग्रैबर्स हैं, ये एक अलग हिस्सा है, या कोई इनफरादी तौर पर आम शहरी हैं जो इस चुंगल में आ जाते हैं, जो इनकी हिर्स का शिकार हो जाते हैं, जो इनकी लालच का शिकार हो जाते हैं, और ऐसे प्लॉट जो फर्जी प्लॉट हैं वो ख़रीद लेते हैं। ये आपको हिल पार्क की पहाड़ी नज़र आ रही है, ये अगर आप अपने कैमरों में इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ इसे भी कवर कीजिएगा। मुझे बताएं, ये हिल पार्क का इलाका है, और हिल पार्क का मतलब है ऐसा पार्क जो कि हिल पहाड़ी के, और पहाड़ियों के दामन में छोटी पहाड़ियाँ हैं, ये कराची की एक कुदरती नेचुरल खूबसूरती भी है। इन्हें हरा भरा करना चाहिए, इन पे दरख्त उगाने चाहिए, इनकी देखभाल होनी चाहिए। इनकी जिम्मेदारी कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की है, मेयर कराची की है, कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के डायरेक्टर पार्क्स और डायरेक्टर लैंड की है कि वो इन पहाड़ियों की हिफाजत करें, इन ज़मीनों की हिफाजत करें और इस पूरे हिल पार्क की हिफाजत करें। जबकि इसके बरक्स ये हो रहा है
کہ ये फर्जी प्लॉट अभी इस पहाड़ के अंदर भी कई प्लॉट छुपे हुए होंगे, उसकी भी कहीं ना कहीं ये फाइलें PECHS पाकिस्तान एम्प्लॉयज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की जो करता धरता हैं, जो इसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं, या जिस तरह वो हर 5 साल के बाद इलेक्शन कराते हैं, उनका नाम वारिस, कैप्टन वारिस, तो उन्होंने ये लूटमार यहाँ पर मचा रखी है, ये धंधा कर रहे हैं। और KMC के अफसरान, और मुझे नहीं मालूम KMC के जो आला सतह के जो लोग हैं, जो मुंतखब लोग हैं, वो इनके साथ मिले हुए हैं। क्योंकि अब ये जो प्लॉट यहाँ काटे गए हैं, ये सबसे पहले तो जब मेरी मेयरशिप 88 से 92, उस वक्त भी यहाँ पर इस तरह प्लॉट काटे जाते थे, पहाड़ियाँ काटी जाती थी, और बड़े बड़े नामी गिरामी लोगों के घर यहाँ बन रहे थे। तो सबसे पहले तो उस एनक्रोचमेंट को, इन पहाड़ियों से सबसे पहले मेरी मेयरशिप के दौरान हमने उस कब्जे को ख़त्म किया। उसके बाद दूसरे मेयर जब आए MKM के मुस्तफा कमाल, तो उनके ज़माने में भी फिर ये सिलसिला हो रहा था, उन्होंने भी जो है इस कब्जे को ख़त्म कराया और यहाँ कब्ज़ा नहीं होने दिया। फिर तीसरे MKM के मेयर वसीम अख्तर भाई ये आए, वसीम अख्तर, तो इनके ज़माने में भी यहाँ इसी तरह ये पहाड़ियाँ काटी जा रही थी और लोगों को कीमती और महंगे तरीन प्लॉट निकाल कर बेचे जा रहे थे। तो वसीम भाई ने भी उस एनक्रोचमेंट को तोड़वा दिया, और वो प्लॉट भी बहुत ही मारूफ शख्सियात को अलॉट हुए थे, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता। बहरहाल वो शायद फिर कोर्ट में भी नहीं गए, क्योंकि हाई कोर्ट का ये ऑर्डर आ गया कि हिल पार्क की ये पहाड़ियाँ कतई और कतई किसी रिहायशी मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं होंगी, और ना ही किसी कमर्शियल मकसद के लिए इस्तेमाल होंगी। हाँ, जितनी कमर्शियल एक्टिविटी रेस्टोरेंट, कैफ़े या वेंडर्स की सूरत में हिल पार्क के अंदर होनी थी, वो हो गई। वो भी ज़्यादा से ज़्यादा 5% हो सकती है, उससे ज़्यादा पार्क में कहीं पर कमर्शियल एक्टिविटी उससे ज़्यादा नहीं हो सकती। तो क्या कभी मेयर कराची ने ये देखा है कि वो कमर्शियल एक्टिविटी इतनी बढ़ गई है कि अब वो हिल पार्क के हिल्स में, पहाड़ियों में भी जो है वो चली गई, और यहाँ रेजिडेंशियल प्लॉट कट रहे, कोई वही नहीं कि ये कमर्शियल प्लॉट भी होती और नीचे दुकानें बनती और ग्राउंड प्लस 1, 2, 3 जब पहाड़ियाँ कट सकती हैं। और ये पहाड़ियाँ अभी 15 दिन में कटी हैं। ये पहाड़ी कटी जो नज़र आ रही है आपको, इसका मलबा पड़ा हुआ है ये पहाड़ी का, और ये रेती बजरी बता रही कि यहाँ ये जो दीवार बनी और जो ये ईंटें लगी यहाँ पर, ये प्लॉट अभी काटा गया। अगर ये 1990 में फ़र्ज़ कीजिए प्लॉट अलॉट हुआ था, तो 90 से आज तक पहाड़ी के अंदर छुपा हुआ क्यों था? अच्छा, अगर ये 90 में कट गया था, तो इसका ओरिजिनल मास्टर प्लान जो है PECHS का लेआउट प्लान या मास्टर प्लान, उसमें ये वाले प्लॉट क्यों नहीं जो पहाड़ी के अंदर छुपे हुए थे? और फिर ये सवाल पैदा होता है कि अगर ये पहाड़ी के अंदर छुपे प्लॉट उस मास्टर प्लान में नहीं है, तो जो 2007 में MKM की मुंतखब काउंसिल ने कराची का मास्टर प्लान मंजूर किया, और 2018 में अमीर मुस्लिम हानी वाटर कमीशन के सरबरा के कहने से मुराद अली शाह साहब वज़ीर आला सिंध ने उसे गज़ट में नोटिफाई किया, उस मास्टर प्लान को जो MKM पाकिस्तान के दौर में बना था 2007-2008 में। तो फिर उसे नोटिफाई कर दिया 2018 में। तो क्या उस मास्टर प्लान में PECHS का जो नक्शा या लेआउट प्लान है, उसमें क्या ये प्लॉट है? ना उस मास्टर प्लान में ये प्लॉट है, ना PECHS के ओरिजिनल मास्टर प्लान या लेआउट प्लान में ये प्लॉट है जो यहाँ आपको कटते हुए अब नज़र आ रहे हैं। इसका मतलब अब ये नया मास्टर प्लान कोई कंसीव कर रहे हैं, बना रहे हैं, और अभी वो बना नहीं, अभी मंजूर नहीं हुआ कहीं से, और लोगों से पैसे ले लिए। अगर ये अब मुख्तलिफ अफराद हैं जिन्होंने इनफरादी तौर पर ये प्लॉट खरीदे, उनकी रकम तो आपने ले ली और पहाड़ के साथ बेच दी। अब पहाड़ भी आप खुद काटें, वो पहाड़ भी काट रहे हैं। जब पहाड़ कटेगा तो पूरी दुनिया देखेगी और कहीं ना कहीं से हमें इत्तला आएगी। और ये हाई कोर्ट का फैसला है, तो हाई कोर्ट के फैसले के बरखिलाफ PECHS सोसाइटी के कर्ता धर्ताओं ने इसकी NOC कैसे दी, इसकी म्यूटेशन कैसे की? ये म्यूटेशन है, एलाइड बैंक में इसका चालान भरा गया 15 अप्रैल 2026।
کہ آپ کو واٹس ایپ پہ ابھی ہم ساری چیزیں ڈاکیومنٹس بھجوا رہے ہیں. یہ کیسے، یہ میوٹیشن کیسے کی؟ اس کا مطلب ہے میوٹیشن پہلے کسی اور کو فائل بھیجی گئی، کاغذوں میں دکھایا گیا، پھر کسی اور غریب کے متھے یہ مار دی گئی، اس نے اپنی زندگی بھر کی جمع پونجی اس پہ لگا دی، تھرڈ پارٹی انٹرسٹ کریٹ ہو گیا تاکہ پھر انکروچمنٹ کو، قبضے کو بھی وہاں کوئی آپ لینین کیوں لینے لگ جائیں. لیکن بھائی دیکھیں، بات اصول کی ہے، بات پرنسپل کی ہے. خریدنے والوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ پہاڑی کاٹیں گے آپ، اس میں سے پلاٹ نکالیں گے، پہاڑیوں میں پلاٹ چھپے ہوئے ہیں، یہ رائٹ فل ہے، رانگ فل ہے. اور پیسے اگر آپ کہیں پہ دیں، ڈائریکٹ لینڈ کو پیسے دیے ہوں گے یقیناً، انہوں نے NOC دے دی KMC کے. یعنی سب سے بڑا گناہ، جرم، خلاف ورزی، تمام قوانین، ضوابط اور ہائی کورٹ کا فیصلہ. 62 ایکڑ یہ ہل پارک کی زمین ہے ساری، جس میں یہ ہل شامل ہیں. ہل کے بغیر ہل پارک کہاں سے ہل پارک ہوگا بھائی؟ اگر ہل نکال دو، آج ہل بیچ دو، کل پارک بیچ دو، تمہاری مرضی ہے. پھر کہہ دو اللہ کی زمین تھی، ہم نے اللہ کے بندوں کو دے دی. تو بھائی یہ والی انالوجی اور یہ والا فلسفہ اب نہیں چلے گا. آج ہم نے ایک نیک قدم، اچھا قدم اٹھایا، اللہ تعالیٰ بھی مہربان ہوا ہے. اس نے بھی کراچی کے سخت موسم میں ہم سب کے لیے تھوڑی آسانی پیدا کر دی، اور موسم کافی ابر آلود ہے، یا کم از کم جو ہے وہ آپ کو بادل نظر آ رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم اچھے کام کرنے نکلیں گے، تو اب یہ تو PSC جیسے نے میوٹیشن کی ہے، اور یہ پلاٹ کب دیا؟ کوئی کہتا ہے 1990 میں دیا، کب دیا؟ اور یہ ہے ڈائریکٹر پارکس اور ڈائریکٹر لینڈ، انہوں نے NOC دی کہ ہمارا تعلق ہی نہیں پہاڑیوں سے، یہ ہماری زمین ہی نہیں ہے، آپ جو چاہیں کر لیں. یار پوری PCHS کی ساری زمین پر KMC کا حق ہے، لینڈ کنٹرول KMC کا ہونا چاہیے. الٹیمیٹ لیز وہاں سے ملنی چاہیے. ایک ایجنسی کا چھتر چھایا میں اس شہر کی زمینوں کے معاملات ہونے چاہیے. یونیفائڈ آرٹیکل 140A کی تشریح بھی یہی ہے. جسٹس گلزار احمد شیخ نے ہماری پٹیشن پر بھی یہ فیصلہ دیا اور کہا ہے کہ لینڈ کنٹرول کراچی کی ساری زمینیں، نہ یہ KDA کی ہونی چاہیے، نہ MDA کی، نہ LDA کی، نہ یہ نام نہاد سوسائٹیوں کی جو PSC جیسے. الٹیمیٹ اس لینڈ کی لیز، چاہے پورے علاقے کی ہیکٹر لیز KMC کر کے دے. بھائی یہ تو PCHS جب بنی تھی، جب کراچی کیپٹل تھا، جب کیپٹل تھا تو ہاؤسنگ اینڈ ورکس کی منسٹری کو یہ زمین KMC سے لے کر وفاق نے دی تھی. جب وفاق چلا گیا، کیپٹل چلا گیا، کراچی جو ہے وہ پہلے 1 یونٹ کا حصہ تھا، پھر 60 کے بعد، بلکہ 70 کے بعد یہ سندھ کو دے دیا. 23 سال تک کراچی وفاق میں رہا. 47 سے لے کر 1970 تک کراچی وفاق میں رہا ہے. 23 سال. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے اگر آج ہو رہی ہے کہ کراچی کو وفاق کو لے لینا چاہیے. یہ ایسا نہیں کہ پہلی بار بات ہو رہی ہے. پاکستان کے قیام کے بعد کراچی 47 سے لے کر 70 تک وفاق میں رہا، وفاق سے کنٹرول ہوا. حالانکہ دارالخلافہ 60 میں چلا گیا، پھر بھی صوبے نہیں تھے، اور کراچی کا نظم و نسق اسلام آباد کے پاس تھا اور وفاق کے پاس. یہ اس کی ہسٹری ہے. تو جب تک 70 تک اگر PCHS تھی تو تھی، لیکن اگر اب PCHS کا مقصد کیا؟ یہ KMC کو لینڈ ویسے ہی واگزار کرنی چاہیے، اور اس طرح کی ساری سوسائٹیاں، ہاں اس کی نظم و نسق میں پارٹنر بننا ہے، اس کی مینٹیننس مینجمنٹ میں انہیں پارٹنر بننا ہے. علاقے محلے کی کمیٹیاں بنا کے یا اس طرح کی سوسائٹیوں کی الیکشن KMC کی نگرانی میں ہو، اور اس الیکشن میں جو منتخب ہو کر آئے وہ KMC کے بجٹ کو بھی دیکھے کہاں استعمال ہو رہا ہے، وہاں کے ٹاؤن کے چیئرمین اور UC کاؤنسلر کے ساتھ. لیکن یہ مافیا جو بنا رہا ہے، یہ اب کراچی والے برداشت نہیں کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو سوسائٹی کے ریزیڈنٹس ہیں، جو خوف زدہ ہیں، جو ڈرے ہوئے ہیں، کیونکہ بڑے بڑے جو ہے وہ قبضہ مافیا جو کہ لوگوں کی زندگیوں کے سر پہ ہوتے ہیں، یہ زمین سے جو زر حاصل ہوتا ہے، پھر وہ دیگر جرائم ہوتا ہے، اور پھر وہ صفاقی کے ساتھ عام شہریوں کو کرتا جو آواز اٹھاتے ہیں، تو
एम के पाकिस्तान एक आवास है। कहीं पर लिली ब्रिज के नीचे 983 गज की क्लिफ्टन में, वहाँ पर भी जमीन की बंदर बांटी हुई, जिसको हमने पहले अपने दौर में रोका था, वहाँ भी सुना अलॉटमेंट हुई है। हम वहाँ पर भी जाके खड़े होंगे, उसको भी रुकवाएंगे वहाँ किसी किस्म की कंस्ट्रक्शन को। फिर वो जो एक पॉन्ड बना था तालाब भी मार्केट के पास जानवरों के पानी पीने के लिए, वो भी सुना वाला फरोख्त किया गया, बेच दिया गया। ये हुकूमत सिंध को, केम्स को और हुकूमत सिंध को, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू हो, कोई इदारा हो, कोई टाउन हो, किसी भी जमात का, पीपल्स पार्टी का, जमात इस्लामी, ये टाउन जमात इस्लामी का है। जमात इस्लामी क्यों खामोश है? हाई कोर्ट के इस पेपर क्यों खामोश है? जमात इस्लामी के टाउन चेयरमैन कहाँ पर हैं? जमात यूथ चेयरमैन कहाँ है? इसलिए कि जो अपोजिशन लीडर है केंद्र में, PECHS सोसाइटी के कानूनी मुशीर हैं, वो उनके वकील हैं। ये गठजोड़ है, ये पुष्ट बनाइए सियासी जो दी जा रही है PECHS को, और उसके बाद पारसाई के दावे किए जा रहे हैं। आप ये पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी का गठजोड़ है, वो भी खामोश, KMC भी खामोश। डायरेक्टर लैंड कह रहा मेरा क्या वास्ता, आप जो कर ले करना है। और इतनी आसानी से NOC दे दिया, कैसे दिया होगा? डायरेक्टर पार्क्स ने कैसे NOC किया भाई? हाई कोर्ट का जजमेंट कहा गया हमारे मास्टर प्लान, ये तो थोड़ा सा SPCA के साथ जो मास्टर प्लान है उसने ये प्लॉट जो भी कटा है, ये G39G4 है, ये इसका नंबर फर्जी प्लॉट है। इसके बराबर में 39G3 है, वहाँ बाउंड्री वॉल लग गई 1 साल पहले, लेकिन वो बन इसलिए नहीं रहा कि मास्टर प्लान वालों ने उसकी इजाजत दी। जब मास्टर प्लान में नहीं है तो KMC के डायरेक्टर लैंड और KMC के डायरेक्टर पार्क कैसे इसकी इजाजत दे सकते हैं? अब इसका मतलब ये है कि उसूलन अगर मेयर साहब ने रात को प्रेस कॉन्फ्रेंस की या ये खबर भेजी मुर्तजा वहाब ने कि हमने काम रुकवा दिया, अबे काम को रुकवाना नहीं है, जिन्होंने काम की इजाजत दी उनके खिलाफ भी तो कार्रवाई करो, उनको भी तो सस्पेंड करो, उनकी भी तो इंक्वायरी करो, उन्होंने कितने पैसे ऊपर कहाँ पहुंचाए वो भी तो मालूम करो। उनके साथ रियायत क्यों? काम रुकवा कर जिसने खरीदा उसका तो बेड़ा गर्क हुआ। तो भाई जिन लोगों ने इजाजत दी है, मास्टर प्लान अगर रोक रहा है तो फिर डायरेक्टर लैंड और डायरेक्टर पार्क्स कैसे इजाजत दे सकते हैं? तो ये हमारा सवाल है। ये कार्रवाई कानूनी तादीबी होनी चाहिए। जिन्होंने कानून का नाजायज इस्तेमाल किया, अपनी अथॉरिटी का गैर कानूनी काम किया, नाजायज काम किया, अपने इख्तियार से तजावुज किया, ये मुकदमा नैब में जाना चाहिए। डायरेक्टर लैंड और डायरेक्टर पार्क्स को अंदर होना चाहिए, PECHS के एडमिनिस्ट्रेटर को अंदर होना चाहिए, और अगर फिर इंक्वायरी बताए कि ऊपर भी साजबाज है तो ऊपर वालों को भी अंदर होना चाहिए। कि इतनी आसानी से किसी को हम नहीं छोड़ेंगे, ना बच के जाने देंगे। गुल प्लाजा भी अभी आसेब की तरह तुम्हारा पीछा करेगा बेटा। गुल प्लाजा की रिपोर्ट तुमने खामोशी से जज से ले ली, कैबिनेट में दे दी, और उसके बाद लंचार को कहा कि भाई इम्प्लीमेंट करो। अबे हुआ क्या उसमें? आग क्यों लगी, क्यों नहीं बुझी 4 दिन तक? तुम 24 घंटे बाद क्यों पहुंचे? तुम्हारे पास क्या सहूलतें हैं आग बुझाने की? उसमें कहाँ कमी है? आग बुझाने के महकमे का बजट कहाँ जाता है? ये सारी वो बातें हमने सिंध इंफॉर्मेशन कमीशन से रिपोर्ट मांगी, आर्टिकल 19A राइट टू एक्सेस टू इंफॉर्मेशन। तो हमने उनसे कहा हमें इंफॉर्मेशन दे, तो हम गए वहाँ, और इंफॉर्मेशन हमें चाहिए। इस रिपोर्ट को पब्लिक होना चाहिए, इसे मुश्तहिर होना चाहिए, मीडिया में आना चाहिए। मीडिया के जरिए पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम, कराची के 4-4.5 करोड़ शहरियों को पता लगना चाहिए कि आग क्यों लगी, किसने लगाई, तखरीबकारी थी नहीं थी, अगर लगी तो उसमें भी किसकी नाअहली है, किसकी मुजरिमाना गफलत है, किसने बुझाने में तसाहुली की, कोताही की, कौन अपनी जो है पावर को एंजॉय कर रहा है, 24 घंटे बाद आ रहा है जाए वकुआ का मुआयना करने के लिए। ये सारी बातें आवाम में आनी चाहिए, मुश्तहिर होनी चाहिए। तो ये सबसे पहले तो अब इसकी इंक्वायरी हो और नैब इसका नोटिस ले, हाई कोर्ट इसका नोटिस ले। हाई कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी है ये।
واضح رہے کہ اسی کے ساتھ کڈنی ہل پارک بھی ایک ہے. کڈنی ہل پارک پر بھی کنسٹرکشن ہو رہی ہے, لیکن ہم نے اس کو بھی اس لیے اسپیئر کیا, بتایا جا رہا ہے وہ دھوراجی کے لیے کوئی راستہ نکل رہا ہے. اگر عوام کی آسانی کے لیے کوئی راستہ نکالا جا رہا ہے تو میرے خیال میں اس کو اگر بہتر سمجھ لیا جائے, اس کے بعد اس پر بات کی جائے. اگر کام کوئی کنسٹرکشن عوام کی بہتری بھلائی کے لیے ہو رہا ہے اوکے, لیکن اگر وہاں بھی کوئی پلاٹ نکالنے کا ارادہ ہے تو ہم اسے بھی نہیں, انہیں اس میں بھی نہیں بخشیں گے. یہ ہم ابھی سے وارننگ دے رہے ہیں. اور لیلی برج پر بھی جائیں گے, لی مارکیٹ پر بھی جائیں گے, اور سرجانی ٹاؤن, اورنگی ٹاؤن, بلدیا ٹاؤن, یا جہاں جہاں یہ قبضہ مافیا آپریٹ کر رہا ہے حکومت کی ناک کے نیچے ان کی سرپرستی میں, اور جو یہ بلدیا کے جو نام نہاد جو منتخب نمائندے ہیں جنہوں نے چھینا ہے ہمارا مینڈیٹ, یہ تو انشاءاللہ اگلے سال واپس لیں گے ان سے. ہم بلدیاتی حلقہ بندیاں صحیح کرائی ہے, اس کی تعداد حلقہ بندیاں بھی انشاءاللہ الیکشن کمیشن سے صحیح کرائیں گے, اور پوری تیاری کے ساتھ بلدیاتی انتخابات میں اتریں گے, اور MQM کا میئر اور ڈپٹی میئر اور اکثریت کونسل کامیاب کرائیں گے انشاءاللہ. تو یہ اب ہم پیچھے مڑ کے دیکھنے والے نہیں ہیں. تو میرے خیال میں وسیم بھائی آپ گواہی سے دے دیں کہ آپ کے زمانے میں جو ہے وہ کیا ہوا تھا, تھوڑا سا آپ بتا دیں. آج ان کو ہم نے خصوصی طور پہ اسی لیے بلایا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کا میڈیا اور کراچی کی عوام نے 18 اور 19 میں خود دیکھا کہ جس طرح سے MQM نے اور KMC نے اپنا مقدمہ لڑا ہائی کورٹ میں بھی اور سپریم کورٹ میں بھی, اور ایشو کیا تھا کہ کراچی کی انکروچمنٹ, اور ان آرڈرز پہ KMC نے اور MQM نے مل کے امپلیمنٹیشن کی. آپ کو یاد ہوگا کہ باغ ابن قاسم پہ 4 منزلہ بلڈنگ کھڑی تھی, وہ گرائی ہم نے. نہر خیام پہ 4 منزلہ بلڈنگ کھڑی تھی, وہ گرائی ہم نے. کڈنی ہل پہ ٹوٹل انکروچمنٹ تھی, وہ سپریم کورٹ کے آرڈر سے گرائی. اس کے بعد ایمپریس مارکیٹ کے لیے سب گواہ ہیں کہ کس طرح سے انکروچمنٹ تھی وہاں, وہ ختم کی. جھیل پارک پہ انکروچمنٹ ختم کی, باغ ابن قاسم پہ انکروچمنٹ ختم کی. یہ ساری انکروچمنٹ ریموو کرنے کے بعد ایک اچھی شکل نکلی تھی کراچی. آپ نے باغ ابن قاسم دیکھا ہوگا جب ہم نے اس کا افتتاح کیا تھا, MQM نے جب افتتاح کیا تھا. اس کے بعد آج کیمرے لے جا کے حال دیکھ لیں آپ کہ کس طرح سے قبضے ہو رہے ہیں, کمرشل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں باغ ابن قاسم. اس کے بعد اگر روڈ کراس کر کے جائیں آپ تو جو بیچ ویو ہے اس کو بھی تقریباً بیچ دیا گیا ہے. کڈنی ہل پہ بھی ان کی جو سوچیں ہیں وہ یہی ہیں کہ کسی طرح پلاٹنگ کی جائے کڈنی ہل پہ بھی, مگر جیسے فاروق بھائی نے کہا یہ ہونے نہیں دیں گے. اب آپ نے کراچی کے محکموں پہ, اداروں پہ قبضے تو کر لیے, مگر زمین پہ انشاءاللہ MQM آپ کو قبضہ کرنے نہیں دے گی. عوام کے ساتھ سامنے کھڑی ہوگی. اب وہ سیاست بھی چھوڑ دے گی اور پھر آپ کو دیکھے گی کہ آپ کس طرح قبضہ کرتے ہو کراچی میں. کیونکہ ابھی اللہ کا شکر ہے ہم لوگ زندہ ہیں اور ہم آپ کو منہ دے سکتے ہیں. تو یہ جو بھی پلاننگز ہیں آپ کی, آپ کا جو سسٹم ہے اس کی جو بھی پلاننگز ہیں, اس کو آپ رتی کی ٹوکری میں ڈالیں, ورنہ پھر ہم بھی بھول جائیں گے سیاست اور پھر آپ کا مقابلہ کریں. تو یہ وجہ بنی یہاں آنے کی. میں نے اپنے آنکھوں سے لوگوں کے ساتھ مل کے اپنے ہاتھوں سے یہ انکروچمنٹ ختم کی تھی, مگر افسوس ہوتا یہ دیکھ کے آج پھر وہی انکروچمنٹ شروع ہے. اسی طرح مختلف پارکس میں, بے نظیر کا جو پارک ہے اس میں بھی انکروچمنٹ ہو رہی ہے. آپ پوری کراچی میں انکروچمنٹ کر رہے ہو, آپ نہر خیام پہ بھی پلاٹ کاٹ رہے ہیں. یہ میں جان کے میڈیا کے توسط سے صاحب اقتدار کو بتانا چاہتا ہوں, فیلڈ مارشل صاحب کو بتانا چاہتا ہوں کہ کراچی کو بیچا جا رہا ہے, کراچی پہ قابض ہو چکی ہے پیپلز پارٹی, تباہ کر دیا ہے کراچی کو. اور یہ وجہ ہے, آپ جو بھٹو کی یہ اسٹریٹ دیکھی آپ نے, شارع بھٹو, آپ لیفٹ رائٹ پہ جا کے دیکھیں کیسے انکروچمنٹ ہو رہی ہے, کیونکہ اس علاقے کی قیمت اوپر چلی گئی. سڑک بنی اسی لیے, سڑک بنائی اسی لیے گئی تھی. آپ لیفٹ رائٹ پہ دیکھیں تو کہ وہاں ہو کیا رہا ہے. تو یہ کراچی اس لیے رہ گیا ہے کیا, یہ لوٹ خسوٹ کے اس پہ قبضہ کر کے, اس سے پیسے کما کے
जिस तरह से आप दूसरे इदारों से कमा रहे हो, वाटर बोर्ड से अरबों रुपए कमा रहे हो, मुख्तलिफ महकमों से अरबों रुपए कमा रहे हो, अब आपने ज़मीन बेचना शुरू कर दी। तो मैं कहूँगा एस्टैब्लिशमेंट से डायरेक्ट, क्योंकि अब वो पर्दा रहा नहीं है, कि इस पे इनमें इंटरवीन करें, वरना कराची की ये जो बाकी बची है ज़मीन, ये पीपल्स पार्टी बेच देगी। शुक्रिया बहुत। किडनी हिल पर भी सुना यह है कि परिंदों की कोई बर्ड आवरी होती है, वो उसके लिए किसी को ठेका दिया जा रहा है। मेरे ख्याल में ये भी उस पार्क के, जंगल के, शजरकारी के और घास लगाने के, जिसे कहते हैं, उसके कॉन्सेप्ट के खिलाफ है, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। तो कोई भी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी या हाई कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी कराची के शहरी MKM पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं करेगी, और हम वहाँ पर रुकावट डालेंगे, हम उसे रोकेंगे। और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट भी अब ऐसी एनक्रोचमेंट का जो उनके हुक्म की खिलाफ वर्जी में हो रही है उसका नोटिस ले। PCJS के जो एडमिनिस्ट्रेटर या जो भी हैं, चेयरमैन सोसाइटी के, डायरेक्टर लैंड और डायरेक्टर पार्क्स, इनकी भी ये जो हरकत है इसका नोटिस लेके नैब जो है इसकी इंक्वायरी सवाल वगैरह और कुछ निर्देश जारी किए गए, उनका क्या है कि 5 रोज का आपको जब गया और तो जब ये आप देखिए ये काम रुका, उन्हें हमारे और हम अपने करेंगे, क्योंकि हमारे हाथ आ गई है और से उसका बचा करेंगे। तो अब ये भी चले, पूरी जो हमारी हरकतें हैं अपने आगे ये मुद्दे हमें गवर्नर रहता, आपने क्यों हटा दी? ये जो फलाई काम थे, जो मदद से 50 लाख की तालीम देना, वो खतरा था। अरब में कोई ऐसा काम नहीं लगे जिससे बताया शायद जैसे कुछ प्राइवेट पार्टनरशिप नहीं, अब है उसके मगर वो शुरू अपने चेको, या तो आप हमारे और उससे ऐसी बातें के बारे में जेब नहीं दे दी, में गवर्नर इंतखाबात से पहले कामरान को भी बाहर होना चाहिए इंशाल्लाह। और ये इंशाल्लाह हमारे मुतालबात में से एक मुतालबा इंशाल्लाह होगा। बजट सामने आ रहा है, बजट माँ जो है वो छुरी नीचे आने का। ये बताइए, आपने बात की है कि 28 से कबल हमारी ये शराइत में से एक शर्त ये है कभी बजट का क्या आप को डायरेक्टली उस तरह से बुनियादी है टैक्स अगर कोई काम करा के वो कराची का नाम $1,000 मांगना चाह के हमारे मीशत को मजबूत करने के लिए हिस्सा क्या उस होने पर का मुकाबला हम इनके कामों से करें तो वो काम हमारे अल्हम्दुलिल्लाह ये जो का मंसूबा मुकम्मल कर रहा है।
بدماشی ہے. انہوں نے کھڑے ہوئے 15 دن پہلے دسمبر 2026 ہم کراچی کو 26 گیلن ڈومیا کی پانی دے رہے ہیں. ہم نے کرایا صوبہ حکومت سے لے کے معاوضہ دیا 14 سال نہ کینال بنی نہ پمپنگ اسٹیشن بنا, لیکن A2 10 کروڑ گیلن یومیہ پانی میں بنا جب میں وزیر تھا 97 ایم کیو استعمال ان کے کروڑ گیلن پانی 2008 میں, اور انشاءاللہ کہ ایم کیو میں لینڈ کراچی کے شہریوں کو پانی کون کام کر رہا ہے. اس کے بعد یہ کون کر گرین لائن کا مقابلہ لوگ سمجھے اور گھر میں انشاءاللہ تعالی لوگوں کی آنکھوں میں جو دھوپ جھونکتے ہیں شہید کی جو شہادت اس کا استعمال کریں انشاءاللہ تعالی. اب یہ والا کارڈ نیچے لگے گا الیکشن انشاءاللہ کراچی کے لیے سالانہ منصوبے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جب آپ سب گھر کا کام کہیں سارے کام شروع ساری بنیادی بنا مطالبہ ہے. اکوٹا سسٹم کسی بھی شکل میں آج بھی موجود ہے اور اس کے ہمارے میں بھی نوکری دی جا رہی ہے جن کا میٹرک انٹرمیڈیٹ اور میٹرک میں ہمارے بچوں کا رزلٹ دبایا جا رہا ہے. ایم ڈی کہہ کے یہاں ہمارے بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اس ساری خرابات سارے ظلم و ستم کے بعد یہ کیسے ہو سکتا ہے 140 سے یہ تو ہمارے دیری نا ایم او یو کیا ہے پی ایم ایل این نے. اگر وہ اپنے 28 کی درمیان این ایف سی نہ لائیں, لیکن انہیں حال میں 140 کی 88 درمیان ہماری ہے اور وہ 140 کی درمیان, اور وہ انہیں آج نہیں تو کل لانی پڑے گی. اور یہی بات اسے جو ہمارے بجٹ کے دوران جو مذاکرات ہوں گے اس میں یہی بات ان سے ہونی ہے کہ ہم اس کی کوئی ڈیڈ لائن دی جائے, ہمیں لا کے ووٹنگ کرائیں. مجھے یقین ہے کہ 140 کے فیور میں ساری جماعتیں ووٹ کریں گی, صرف سندھ کے پیپلز پارٹی کی سرکار نہیں, باقی سب پنجاب پیپلز پارٹی بھی کیا کہ ووٹ دیں. دیکھیں آپ نے بھی پچھلے چیک پوائنٹس کی بات کی نا یار, میں نے تو کہا نا کہ یار کوئی ایسا کمیشن بناؤ یہ جو کراچی میں جتنی انکروچمنٹ ہو رہی ہے بنائے نا, آپ فیصلہ کریں. ہم نے کبھی کہا ہے کہ اگر ایم کیو ایم کے نام پر کسی نے تو اس کو آپ اسپیئر کرتے ہیں, ہم نے تو کہا ہی نہیں یار یہ. اور اگر ہم سے 20 سال کا حساب لیں گے تو 18 سال سے آپ ہم تو کٹہرے میں کھڑا ہوا ہے, ہم تو کٹہرے میں کھڑے ہو چکے ہیں, عدالت کا سامنا کر چکے, جو بھی کیس بنے ہم اس پہ جائیں گے, تمام الزامات سامنے اور 95-99% اس کے بعد ہم سے یہ سب کیا ہوگا جانے کی میں تھوڑی اور ہمارے ساتھ کھڑے ہوں, بچوں کو بھی اسی جگہ میں رہیں تو آگے